हमें मिलकर ये फैसला करना है, पाकिस्तान के दुश्मनों को अब मजीद मौका हमें नहीं देना चाहिए। 9 मई के जो मुजरिम हैं उनको अदालतें कड़ी सजाएं वक्त पर दे देती, आज हमें ये दिन न देखना पड़े। इस्लामाबाद पर लश्कर कशी नाकाम बना दी। सिपा सालार और इंटेलिजेंस एजेंसियों ने भरपूर ताउन किया। कानून नाफिज करने वाले इदारों ने पूरा इस्लामाबाद मुजाहिरीन से खाली करा लिया। फसादियों और मुल्क दुश्मनों को मजीद मौका नहीं देना। वजीर आजम शहबाज शरीफ का काबीना इजलास से खिताब, कहा पीटीआई ने पुरतशद्दुद एहतजाज की बुनियाद रखी। 9 मई के मुलजमान को बर वक्त सजाएं मिलती तो आज ये दिन न देखना पड़ता। ये कोई तहरीक नहीं, तकरीबकारी और फितना है। फितने की सियासत में कोई गुंजाइश नहीं। एक शख्स पाकिस्तान को कुर्बान करने पर तुला हुआ है। इस हाथ को तोड़ देंगे जो पाकिस्तान तोड़ना चाहता है। एहतजाज की वजह से मईशत को यौमिया 190 अरब का नुकसान उठाना पड़ा। पीटीआई को तकलीफ है, पाकिस्तान डिफॉल्ट होने से क्यों बच गया। जत्थाबंदी का हर सूरत खात्मा करना होगा। वजीर आजम ने शोहदा के लिए दुआ भी कराई। ये आज बात चल रही है इस एहतजाज के बाद कि तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाई जाए, तो इसके क्या मुखालिफात हैं? भाई जिसे जो शो पूरा कर रहा है वो कर ले। हम क्या मुंह दिखाते हैं इमरान खान को, कौम को, कि हमारे से हमारी जो है लीडर की बीवी जो है ना उसको गिरफ्तार कर लिया। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह अल हक है। पार्टी पर पाबंदी से मुताल्लिक शौक पूरा करना है तो कर लें। डी चौक पहुंचने का कहा था, पहुंच कर दिखाया। अपनी हिकमत अमली पर मुतमईन हूँ। सीधी फायरिंग हुई तो बुशरा बीबी को निकालना पड़ा। वो माँ का दर्जा रखती हैं, उनकी हिफाजत मेरी जिम्मेदारी थी। अली अमीन गंडापुर की ARY न्यूज से खुसूसी गुफ्तगू, कहा एहतजाज कॉल ऑफ करने का मकसद मजीद जानों को बचाना था। बुशरा बीबी पर एहतजाज खराब करने का इल्जाम मुस्तरद करते हैं। मेरी गिरफ्तारी के बाद उनको नुकसान पहुंचता तो जिम्मेदार कौन होता। बानी PTI की कॉल पर लाखों लोग निकले। धरना एक सोच और फिक्र है जो बानी PTI ही खत्म कर सकते हैं। मानसेहरा में खिताब करते हुए अपने ऊपर हमले की FIR कटवाने का ऐलान किया। कहा अल्लाह हमारे शहीद कारकुनों की मग़फ़िरत फरमाए। मरने वालों के लवाहिकीन के लिए 1-1 करोड़ रुपए का ऐलान भी किया। उमर अयूब ने कहा पुलिस और रेंजर्स एहलकारों की शहादत की इंक्वायरी होनी चाहिए। 9 मई में भी हमें फंसाया गया, तशद्दुद भी हम पर और FIR भी हम पर। ये कौन सी इंसानियत है। मैं इनको फिर चैलेंज कर रहा हूँ कि मुझे बता दो कि कौन सा बंदा आपका मरा है, कौन मरा है, क्या मरा है, कोई हमें डिटेल बता दो। आपके हर कैमरे में, हर मोबाइल में उस टाइम फुटेज बना रहे थे, कहीं एक फायरिंग की फुटेज बता दो, कुछ बता दो, कुछ तो बता दो। चैलेंज करता हूँ कोई एक लाश दिखा दें। इन्हें अपनी शर्मिंदगी छुपाने का तरीका नहीं मिल रहा। ये लोग लाशों के लिए अस्पतालों के चक्कर लगा रहे हैं। विफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा जब से ये भागे हैं उसके बाद लाशों का प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया। अगर गोली चली होती तो ये पूरी दुनिया में वावेला कर देते। इज्जत के साथ चले गए हैं तो ये आपके लिए बेहतर है। अफगान शहरी 31 दिसंबर के बाद इस्लामाबाद में नहीं रह सकेंगे। अफगान शहरियों को NOC लेना होगा। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने DG रेंजर्स पंजाब के हमरा पेंच का दौरा किया। शरपसंदों के हमले में जख्मी रेंजर्स, FC और पुलिस जवानों की अयादत की। जवानों के बुलंद हौसले को सराहा। वजीर दाखिला ने सोशल मीडिया पैगाम में कहा पाकिस्तान भर में जिंदगी मामूल पर आ गई। सड़कें खुली हैं, मोबाइल सर्विस और इंटरनेट बहाल कर दिया गया है। स्टॉक एक्सचेंज एक बार फिर मुस्बत रुझानात दिखा रही है। गुज़श्ता 3 दिनों में होने वाली तकलीफ के लिए माजरत खां है। इक़दामात शहरियों को मुजाहिरीन से बचाने के लिए जरूरी है। जो पुरतशद्दुद वाक़यात हुए हैं इस्लामाबाद में, उसकी मजम्मत करता हूँ। जबरदस्ती ये कहना कि वो कहें कि हम तो हर कीमत पर जेल में रखेंगे, आप कहेंगे हम हर कीमत पर निकालेंगे, तो इसका नतीजे सिवाय अनार की कुछ नहीं होगा। मुज़ाकरात ही हल हैं। फरीक़ैन चाहें तो ताउन कर सकते हैं। मौलाना फजलुर रहमान ने पेशकश कर दी। कहा इस्लामाबाद में पुरतशद्दुद वाक़यात की मजम्मत करता हूँ। इतने बंदोबस्त के बावजूद वो लोग डी चौक कैसे पहुंच गए। हुकूमत कहे जेल में रखना है, आप कहें छुड़ाना है, तो नतीजा अनारकी के सिवा कुछ नहीं निकलता। ANP के सदर एमल वली खान ने कहा इक़्तिदार की हवस में इंसानी जिंदगी से खेला जा रहा है।
PTI के कारकुनों को कफन साथ लाने का कहा गया। निहत्थे से कारकुनों के दिमागों से खेलकर बार बार रियासत पर हमला आवर होते हैं। कायदीन कारकुनों को गर्म मैदान में छोड़कर भाग जाते हैं। इतनी बड़ी तादाद में लोग आए और हमारे पास कोई प्लान नजर नहीं आया। बैरिस्टर गौर कहाँ है और सलमान अकरम कहाँ है? ये जो बड़े बड़े ओहदे रखे हैं, भाई आपसे नहीं कर सकते, आपको ओहदे नहीं लेना चाहिए था। अल-यमीन गंडापुर को तो कुर्बानी का बकरा बनाया गया। PTI की लीडरशिप ने बहुत मायूस किया। क़यादत में मुशावरत और राब्ते का फुकदान रहा। बड़ी तादाद में लोग आए लेकिन हमारा कोई प्लान नजर नहीं आया। अल-यमीन गंडापुर को कुर्बानी का बकरा बनाया गया। PTI रहनुमा शौकत यूसुफजई कहते हैं, लोग खैबर पख्तूनख्वा से इस्लामाबाद पहुंच गए लेकिन बैरिस्टर गौहर, सलमान अकरम राजा कहाँ थे? आप कुछ नहीं कर सकते थे तो ओहदे नहीं लेने चाहिए थे। हमारे तर्जुमान के मुताबिक बानी ने सिर्फ जाने के लिए कहा था, जिस पर सबने इत्तफाक किया, लेकिन बुशरा बीबी नहीं मानी। बुशरा बीबी को फैसला साजी में आना चाहिए था, न ही किसी को उनसे मरूब होना चाहिए था। गंडापुर को आज के बाद पग नहीं पहननी चाहिए। दूसरी तरफ भागा है डी चौक से अपने वर्करों को छोड़ के। किस वजह से भागा है? इस वजह से कि गिरफ्तारी ना हो। तो अगर गिरफ्तारी का इतना खौफ है तो सियासी तहरीकें ऐसे नहीं चलती। अल-यमीन गंडापुर भगौड़ा है, दूसरी बार भागा है। बुशरा बीबी और गंडापुर गिरफ्तारी के डर से भागे। वफाकी वजीर इत्तलात अता तारर कहते हैं, आप लोग और आपका नजरिया नाकाम हो चुका। इनके पार्टी ओहदेदार एहतजाज में नहीं थे, अब लाशों का झूठा प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। वजीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी कहती हैं, मशहूर जमाना इनकलाब कल इस्लामाबाद की सड़कों पर फरार होते देखा गया। इनकलाब के इतनी तेजी से भागने का आलमी रिकॉर्ड बना। बुशरा बीबी ने कारकुनों से वादे लेकर खुद छोड़कर भाग गईं। देखिए, मैंने तो ये देखा टीवी पे बैठ के कि उनकी साइड की जो जादूगरनी थी वो फेल हो गई और हमारा जो जादूगर था वो कामयाब हो गया और जादूगर ने पूरा जो मेला था वो लपेट के वापस भेज दिया। PTI पर पाबंदी का ऑप्शन भी मौजूद है। ये सब हुकूमत के इख्तियार में है। ये जो कुछ कर रहे हैं मुल्क की सलामती, इज्जत, मईशत के लिए मुनासिब नहीं। गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी कहते हैं, हमारा जादूगर मोहसिन नकवी कामयाब हो गया, इनकी जादूगरनी फेल हो गई। खुद गाड़ियों में बैठकर भाग गए और कारकुनों को छोड़ दिया। उन्हें लाडला बनाया गया, आज वही लाडला मुंह को आ रहा है। बलूचिस्तान असेंबली में पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ पर पाबंदी लगाने की करारदाद जमा। करारदाद पर पीपल्स पार्टी और नून लीग अरकान के दस्तखत कल असेंबली इजलास में पेश की जाएगी। PTI एहतजाज के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर समाअत कल होगी। ब्लू एरिया F7 के ताजिरों ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तौहीन अदालत दरख्वास्त दायर की है। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ताजिरों की दरख्वास्त पर समाअत करेंगे। दरख्वास्त में सेक्रेटरी दाखिला और दीगर को फरीक बनाया गया है। सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच ने PTI के एहतजाज के दौरान अमवात पर अज़ खुद नोटिस की इस्तदा मुस्तरद कर दी। प्रोटेस्ट और चीज है, दहशतगर्दी और चीज। प्रोटेस्ट की आग में रेंजर्स और पुलिस पे हमला किया गया, स्ट्रेट फायर किया गया। कारी टीयर गैस फेंकी जा रही है जो एक सूबे की टीयर गैस है। एहतजाज की आड़ में दहशतगर्दी बर्दाश्त नहीं। एहतजाज और दहशतगर्दी में फर्क है। IG इस्लामाबाद की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा रेंजर्स और पुलिस पर हमला किया गया, बराह रास्त फायरिंग की गई, 27 एहलकारों को गोलियां लगी, 52 एहलकार जख्मी हुए। 3 दिन में 954 मुजाहिरीन को गिरफ्तार किया गया, 37 अफगान शहरी भी शामिल हैं। चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद ने कहा रियासत की रिट कायम की गई, सिक्योरिटी क्लियरेंस के बगैर अब कोई अफगान शहरी इस्लामाबाद में नहीं रहेगा। हमारा सूबा जो है वो जल रहा है, लेकिन हमारी सूबाई हुकूमत जो है वो इस्लामाबाद को जलाने के दर पे है। सूबाई हुकूमत ने सूबा मिलिटेंट्स के हवाले कर दिया। हमारा सूबा जल रहा है और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत इस्लामाबाद जलाने की दर पे है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम खुंडी कहते हैं
اسلام آباد میں ایک ڈرامہ اور فلم دیکھی، کہا گیا تھا ہمارے بانی آئیں گے، اعلان کریں گے، پھر ہم جائیں گے۔ لوگوں سے حلف بھی لیا اور خود وزیر اعلیٰ کے ساتھ راہ فرار اختیار کی۔ کہا جا رہا ہے ہمارے لوگ مارے گئے، کیا کسی نے کوئی لاش دیکھی؟ خیبر پختونخوا پولیس کا آنسو گیس شیل کے اسٹاک کا جائزہ لینے کا فیصلہ، جانچ پڑتال کے لیے AIG لاجسٹک کی سربراہی میں ٹیم بنا دی گئی۔ CPO ریجنل پولیس کے ساتھ شیل اور اسٹاک ڈیٹا کا موازنہ کرنے کی ہدایت۔ بیلاروس کے صدر 3 روزہ دورہ مکمل کر کے وطن واپس روانہ، وزیر اعظم شہباز شریف نے معزز مہمان کو الوداع کیا۔ بیلاروس کے صدر نے نواز شریف کی دعوت پر مری میں ظہرانے میں شرکت کی، کہا نواز شریف سے ذاتی تعلق ہے، ناقابل فراموش خوشگوار یادیں وابستہ ہیں، آپ سے ہمیشہ بھائی والا احترام ملا، ملاقات کی بے حد خوشی ہوئی، وفاق اور پنجاب حکومت سے تعاون میں اضافہ چاہتے ہیں، زراعت، زرعی مشینری اور توانائی سمیت دیگر شعبوں میں تعاون کی پیشکش کی۔ نواز شریف بولے دونوں ملکوں میں تجارت، سرمایہ کاری اور دو طرفہ تعاون کو مزید بڑھانا چاہیے۔ بیلاروسی صدر نے نواز شریف، وزیر اعظم شہباز شریف اور مریم نواز کو دورہ بیلاروس کی دعوت بھی دی۔ پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں زبردست تیزی، ایک دن میں سب سے زیادہ 4,695 پوائنٹس کا اضافہ، انڈیکس 99,000 کی سطح بھی عبور کر گیا، 100 انڈیکس 99,269 پوائنٹس پر بند ہوا۔ چین کے سینٹرل ملٹری کمیشن کے وائس چیئرمین کا GHQ کا دورہ، آرمی چیف جنرل سید آصم منیف سے ملاقات۔ آرمی چیف کا کہنا تھا دونوں ملکوں کے باہمی اعتماد اور تعاون پر مبنی تعلقات مشکل کی ہر گھڑی میں اعتماد پر پورا اترے، مثالی تعلقات وقت کے ساتھ مزید مضبوط ہو رہے ہیں۔ چینی وائس چیئرمین نے اسٹریٹجک شراکت داری پر پاکستان کے کردار کی تعریف کی۔ جنرل جینگ نے GHQ آمد پر یادگار شہداء پر حاضری دی۔ مئی کے 8 مقدمات میں بانی PTI کی ضمانت کی درخواستیں مسترد کر دی گئیں۔ لاہور کی ATC نے محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ بیرسٹر سلمان صفدر نے دلائل میں کہا آج تک بانی PTI پر لگائے گئے الزامات کے ثبوت نہیں دیے گئے۔ سرکاری وکیل نے موقف اپنایا، ایک ہی وقت میں عسکری تنظیمات پر حملہ کیا گیا، جس فون سے احکامات جاری ہوئے وہ بانی PTI کے قبضے میں ہے، یہ حملے آج بھی ختم نہیں ہوئے۔ ولیم ہیگ آکسفورڈ یونیورسٹی کے چانسلر منتخب، 50% سے زیادہ ووٹ لے کر سر فہرست رہے۔ ولیم ہیگ برطانیہ کے سابق وزیر خارجہ اور کنزرویٹو پارٹی کے مرکزی لیڈر رہ چکے ہیں۔ ڈیرہ غازی خان کی سرحدی چوکی پر دہشت گردوں کا حملہ ناکام، پولیس کی بھرپور جوابی کارروائی، دہشت گرد فرار ہو گئے۔ ترجمان کا کہنا ہے رات گئے 25 سے 30 دہشت گرد چوکی لکھانی پر حملہ آور ہوئے۔ پولیس، ایلیٹ فورس، رینجرز اور CTD نے مل کر دہشت گردوں کا مقابلہ کیا۔ دہشت گرد بھاری جانی نقصان اٹھا کر بھاگ نکلے۔ وفاقی وزیر داخلہ کا پولیس کو خراج تحسین، محسن نقوی نے پولیس افسران اور جوانوں کو شاباش دی۔ کوئٹہ میں مغوی بچے کی بازیابی کے لیے اسمبلی چوک پر دھرنا جاری، ٹریفک کی روانی متاثر، 13 روز گزرنے کے باوجود مصور خان کو بازیاب نہ کرایا جا سکا۔ لواحقین کا کہنا ہے مصور کی بازیابی تک احتجاج جاری رہے گا۔
چینی تاجر کو معدنیات کے نام پر مٹی کنکر ایکسپورٹ کرنے کا اسکینڈل، FIA نے کسٹمز ایکسپورٹ حکام کو بھی شامل تفتیش کر لیا۔ کسٹمز ہاؤس کراچی میں کلیکٹریٹ کسٹم ایکسپورٹ کے خلاف تحقیقات کا آغاز، 100 کنٹینرز پر مشتمل $4.5 لاکھ کی ایک اور کنسائنمنٹ کی LC منسوخ کر دی گئی۔ مزید گرفتاریوں کا امکان، جال سازی اور برآمدات کو بدنام کرنے کی سازش میں 2 ملزمان گرفتار ہیں۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کی صاحبزادی آصفہ بھٹو زرداری کی دبئی میں متحدہ عرب امارات کے وزیر اعظم سے ملاقات، سوشل میڈیا پر ویڈیو شیئر کرتے ہوئے لکھا، شیخ محمد بن راشد ال مکتوم سے ملاقات اعزاز ہے۔ انہوں نے بے نظیر بھٹو سے اپنی ملاقات کا خوشگوار احوال سنایا، کہا وہ دن یاد ہیں جب آپ اور آپ کے بہن بھائی چھوٹے تھے۔ بلاول نے بہن کی پوسٹ انسٹاگرام پر سٹوری بنا دی۔ پاک بحریہ اور کورین بحریہ کی مشترکہ مشقیں، بحیرہ عرب میں ہونے والی مشق میں پاک بحریہ کے جنگی جہاز ذوالفقار، کوریا کے جنگی جہاز وانگ جیون نے حصہ لیا۔ مختلف بحری آپریشنز کی مشق کی گئی۔ مشق کا مقصد سمندر میں منشیات کی اسمگلنگ اور بحری قزاقی جیسی غیر قانونی سرگرمیوں کو روکنا ہے۔ I spoke with the Prime Minister of Israel and Lebanon. I'm pleased to announce that their governments have accepted the United States proposal to end the devastating conflict between Israel and Hezbollah. اسرائیل اور حزب اللہ میں معاہدہ طے، لبنان میں جنگ بندی ہو گئی، اب کوئی بمباری نہیں ہوگی۔ امریکی صدر جو بائیڈن کا اعلان، کہا امن معاہدے کو دشمنی کے مستقل خاتمے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے۔ جنگ بندی ابتدائی طور پر 60 دن کے لیے ہے۔ اس دوران اسرائیل جنوبی لبنان سے فوجیں واپس بلا لے گا۔ حزب اللہ کے جنگجو شمالی علاقوں سے نکل جائیں گے۔ لبنان میں اسرائیلی بمباری میں 3000 افراد شہید، 15000 زخمی ہوئے۔ لبنان کا $10 ارب کا نقصان ہو چکا ہے۔ غزہ میں اسرائیلی جارحیت برقرار، الزیتون میں اسکول پر بمباری، 24 گھنٹے میں 35 فلسطینی شہید۔ اسکول میں بے گھر افراد نے پناہ لے رکھی تھی۔ جھڑپوں میں 2 اسرائیلی فوجی بھی مارے گئے۔ صہیونی فوج کی جانب سے شمالی غزہ کا محاصرہ، 1.5 ماہ سے محصور لاکھوں فلسطینی کھانے کو ترس گئے۔ دواؤں سمیت دیگر بنیادی ضروریات کی بھی قلت۔ اقوام متحدہ کا کہنا ہے ہر ممکن کوشش کے باوجود شمالی غزہ تک رسائی نہیں مل رہی۔ یا نواز شریف کو کہنا چاہیے مودی کے ساتھ بات کریں، کنونس کریں آنے کے لیے، کیونکہ ان کے گھر پاکستان میں لاہور میں چل کے آئے تھے۔ وہ انڈرسٹینڈنگ اچھی ہے۔ نواز شریف مودی سے بات کریں اور بھارتی ٹیم کو چیمپئنز ٹرافی کے لیے پاکستان لانے پر قائل کریں۔ سابق کرکٹر کامران اکمل کی پروگرام سپورٹس روم میں گفتگو، کہا دونوں کے تعلقات اچھے ہیں۔ مودی نواز شریف کے گھر بھی آ چکے ہیں۔ بھارتی وزیر اعظم مودی ٹیم کو پاکستان بھیجنے میں مدد کر سکتے ہیں۔ قومی ٹیم نے بلائنڈ T20 ورلڈ کپ کے سیمی فائنل میں جگہ بنا لی۔ ایونٹ میں لگاتار تیسری فتح سمیٹی۔ نیپال کو 10 وکٹوں سے آؤٹ کلاس کر دیا۔ پاکستان نے 101 رنز کا ہدف 7ویں اوور میں حاصل کیا۔ نعمت اللہ نے 73 رنز کی جارحانہ اننگ کھیلی۔ پاک زمبابوے ون ڈے سیریز کا فیصلہ کن میچ کل کھیلا جائے گا۔ پہلے میچ میں زمبابوے نے پاکستان کو سرپرائز کیا۔ دوسرا میچ پاکستان نے 10 وکٹوں سے جیتا۔ آخری میچ میں ٹیم میں کوئی تبدیلی متوقع نہیں۔ میچ کل 12:30 بجے بلابایو میں شروع ہوگا۔ اسٹوڈنٹ کو سپورٹ کرنے کا دیٹس ریئلی ویری گڈ انیشیٹو ان کوئٹہ بلوچستان، اسپیشلی فیمیل اسٹوڈنٹس کو انکریج کرنے کا دیٹس ویری گڈ انیشیٹو۔
खवातीन को बाइख्तियार बनाने के इक़दाम, हुकूमत बलोचिस्तान का मुलाजमत पेशा खवातीन और तालबात को पिंक स्कूटीज देने का फैसला। वज़ीर आला बलोचिस्तान ने क्वेटा में FG गर्ल्स डिग्री कॉलेज की तालबा ताहिरा आरिफ और खातून पुलिस एहलकार को पिंक स्कूटी गिफ्ट की और बताया कि पिंक स्कूटी स्कीम के तहत जामियात, कॉलेजेस और सेकेंडरी स्कूल्स की तालबात को स्कूटीज दी जाएंगी। कराची के सफारी पार्क में हसनी मधुबाला के सैर सपाटे, सोनिया और मलाइका से दोस्ती भी हो गई। स्विमिंग पूल के अतराफ तीनों की मौज मस्ती। मधुबाला को 15 साल बाद चिड़ियाघर से सफारी पार्क मुंतकिल किया गया है। और ऑक्सीजन ना किसी की मदद, यूक्रेनी फ्री डाइवर का डोमिनिका में मुनफरद कारनामा, एक ही सांस में 82 मीटर समंदर की तह में गौता लगाकर वर्ल्ड रिकॉर्ड बना डाला। कैटरीना सडोर्स्का को तैराकी के मखसूस जूतों के बगैर इस नामुमकिन को मुमकिन बनाने में 3 मिनट 10 सेकंड लगे। देखने वालों की सांसें थम गईं। खबरों की तफसील एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए।